ये है क्लास 10 दरक्सा उर्दू का चैप्टर नंबर 14 जिसका नाम है अपनी बेटी शुगरा के नाम। और ये एक मकतूब है। तो मकतूब ख़त को कहते हैं और ख़त लिखने को कहते हैं मकतूब निगारी। और ये चैप्टर है अपनी बेटी शुगरा के नाम। इसके मुसन्निफ़ है अब्दुल गफ़ूर शहबाज। और ये जो अब्दुल गफ़ूर शहबाज है इसी ने अपनी बेटी शुगरा को ख़त लिखा है और उसी ख़त के बारे में इस चैप्टर में दिया हुआ है। तो आइए सबसे पहले इस चैप्टर के राइटर यानी मुसन्निफ़ अब्दुल गफ़ूर शहबाज के बारे में जान लेते हैं। अब्दुल गफ़ूर शहबाज का पूरा नाम सैयद मोहम्मद अब्दुल गफ़ूर है। इनकी पैदाइश सरमेड़ा बाढ़ में हुई। ये तखल्लुस रखते थे शहबाज। आगे है 20 साल की उम्र में उनकी शादी शमसुन्निसा खातून से हुई, जिनकी वफ़ात के बाद दूसरी शादी डॉक्टर नज़ीर अहमद की साली अशरफुन्निसा से 1898 में हुई। यानी इसकी शादी 20 साल की उम्र में हुई थी। किससे? तो शमसुन्निसा खातून से हुई थी। लेकिन कुछ दिन बाद शमसुन्निसा खातून का इंतकाल हो गया तो इनकी दूसरी शादी हुई डॉक्टर नज़ीर अहमद की साली अशरफुन्निसा से। और ये दूसरी शादी कब हुई? 1898 में। आगे है अखबार दारुल सल्तनत 1880 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी ने शुरू किया, जिसमें वह मदीर हुए। यानी दारुल सल्तनत नाम का जो अखबार है उसको ईस्ट इंडिया कंपनी ने शुरू किया था 1880 में। और इसी अखबार में वो मदीर हुए, इसी अखबार में वो काम करने लगे। उसने बहुत सारे अखबार लिखे। पहला है उसके द्वारा लिखा गया अखबार औध पंच, जो कि लखनऊ से शाये होता था। अगला है अल पंच, जो कि पटना से शाये होता था। अगला है मोहजिन, जो कि लाहौर से शाये होता था। और औध, जो कि लखनऊ से शाये होता था। तो ये सब अखबार वो लिखते थे। आगे है दूसरी औलिया के इंतकाल के बाद ना तो वह औरंगाबाद के प्रोफेसर रहे और ना ही भोपाल के डायरेक्टर रहे। यानी उसकी जो दूसरी बीवी थी उसके इंतकाल के बाद वो जो है औरंगाबाद के प्रोफेसर भी नहीं रहे और भोपाल के डायरेक्टर भी नहीं रहे। उन दोनों जगहों से इस्तीफा दे दिया। उनके कलाम कौन कौन से कलाम है? रुबायात शहबाज, ख़यालात शहबाज, तफरीहुल फलूब, बाक़ियात शहबाज वगैरह। तो ये सब उनके कलाम है। उनकी नज़म, उसने कुछ नज़म भी लिखे। कौन कौन नज़म है? सालगिरह मुबारक, हजूर, निज़ामुद्दीन। अगला नज़म है खुदा की रहमत, तीन खमसे, कानून किस्मत वगैरह। तो ये सब नज़म है जो अब्दुल गफ़ूर शहबाज ने लिखे हैं। इसके कुछ तसनीफ़ भी है। कौन कौन से है? मुकदमा ख़यालात आज़ाद, दूसरा है मुकदमा सवाग उमरी मौलाना आज़ाद। अगला है दी बाचा नवाबी दरबार। अगला है मुकालात जमालिया। अगला है ज़िंदगी बेनज़ीर। तो ये सब उनके तसानीफ़ है। और उनका इंतकाल 30 नवंबर 1908 को हुआ। यानी अब्दुल गफ़ूर शहबाज का इंतकाल 30 नवंबर 1908 को हो गया था। तो आइए इस ख़त में जो अब्दुल गफ़ूर शहबाज अपनी बेटी को लिखे हैं तो इसमें क्या लिखे हैं उसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। तो इसमें सबसे पहले अब्दुल गफ़ूर कहते हैं, क्यों जी सूरा, तुम्हारी अम्मी ख़त क्यों नहीं लिख रही है? उनका तबीयत तो ठीक है? यानी बोल रहे कि तुम्हारी अम्मी बहुत दिनों से ख़त नहीं लिख रही है, उनका तबीयत ठीक है कि नहीं, ये पूछ रही है अपनी बेटी शुगरा से। फिर बोलते हैं, उम्मीद है तुम अपना सबक नागा नहीं कर रही हो। यानी वो बोलते कि तुम अपना सबक डेली पढ़ती होगी, नागा नहीं करती होगी। फिर बोलते हैं, हुकूक़े औलाद की शेर तुम जब जुबानी पढ़ती थी और तुम्हारी छोटी बहन भी पढ़ना चाहती थी तो तुम दोनों के लिए मेरे दिल से दुआ निकलती थी। यानी ये कहते हैं कि जो हुकूक़े औलाद नाम का जो किताब है उनका जो शेर है जब तुम पढ़ती थी और तुम्हारी बहन भी तुमको देख कर के वो शेर पढ़ना चाहती थी तो तुम दोनों के लिए मेरे दिल से दुआ निकलती थी। आगे बोलते हैं, बुशरा को तुम मिरातुल
علوم تھوڑا تھوڑا پڑھاتی رہو تو اچھی بات ہے، میں نے تمہاری اماں کو پڑھایا، وہ تمہیں پڑھاتی ہے، اور تم بھی بشرا کو پڑھاؤ تو کیا بات ہے۔ یعنی ایک کتاب ہے جس کا نام ہے میرات العلوم، تو وہ کہتے ہیں کہ میرات العلوم تم اپنی چھوٹی بہن بشرا کو پڑھاتی رہو، جس طرح سے میں نے تمہاری امی کو پڑھایا، تمہاری امی نے تمہیں پڑھایا، اب تم بشرا کو پڑھاؤ۔ آگے بولتے ہیں حقوق اولاد جب تم ختم کر دو گی تو میں تم کو ضرور انعام دوں گا۔ یعنی یہ بولتا ہے کہ حقوق اولاد نام کا جو کتاب ہے وہ جب تم اس کو پڑھ کے ختم کر دو گی تو میں تمہیں انعام دوں گا۔ آگے بولتے ہیں میں ابھی آنے کا وعدہ تو نہیں کر سکتا، لیکن خدا نے چاہا تو محرم میں آؤں گا۔ یعنی عبدالغفور اپنی بیٹی سے بولتے ہیں کہ میں محرم میں گھر آؤں گا۔ آگے بولتے تیار رہنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم میرے سامنے کتاب ٹھیک سے پڑھ نہ سکو۔ یعنی بولتے کہ تم کتاب پڑھتی رہنا اور میں جب جاؤں گا تو تم کو میرے سامنے وہ کتاب پڑھ کے سنانا ہے۔ آگے بولتے ہیں اخلاق ہند تم روز نہیں پڑھتی ہو، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ یعنی بولتے ہیں کہ تم جو اخلاق ہند نام کا کتاب ہے وہ روز نہیں پڑھتی ہو، یہ اچھی بات نہیں ہے، تم اس کو روز پڑھا کرو۔ آگے بولتے ہیں لوگوں سے معلوم ہوا کہ اصغری غضب کی ترقی کر رہی ہے، تم کو اگر شوق ہو اور محنت کرو تو تم اسے 2-4 مہینے میں پیچھے کر سکتی ہو۔ یعنی یہ بولتے ہیں کہ ہمارے جو محلے میں جو اصغری نام کی لڑکی ہے وہ بہت ترقی کر رہی ہے، وہ بہت پڑھنا لکھنا جان گئی ہے، تو یہ پھر اپنی بیٹی کو بولتے ہیں کہ تم گھبراؤ نہیں، تم محنت کرو گی تو 2-4 مہینے میں تم اس کو بھی پیچھے کر سکتی ہو۔ پھر بولتے مجھے 4-5 روز سے ایک دمبل شک بیماری ستا رہا ہے، ابھی تھوڑا آرام ہوا ہے۔ یعنی بولتے ہیں کہ 4-5 روز سے مجھے دمبل شک نام کا بیماری ستا رہا ہے اور ابھی کچھ دنوں سے آرام ہوا ہے۔ اور پھر لاسٹ میں بولتے ہیں میں نے یہ خط صاف صاف لکھا ہے اور غور کرو گی تو بغیر کسی کی مدد کے پڑھ لو گی، بشرا کو دعا کہو اور تمہاری نانی کو میرے طرف سے سلام کہنا۔ بس اس خط میں اتنا ہی بتایا ہے عبدالغفور صوباز نے، اور یہ خط اس نے اپنی بیٹی سغرا کو لکھا تھا۔ آئیے اب جو ہے اس چیپٹر کے کچھ امپورٹنٹ سوالوں کو دیکھ لیتے ہیں۔ پہلا سوال ہے صوباز کی پیدائش کب اور کہاں ہوئی؟ اس کا جواب ہوگا صوباز کی پیدائش 1860 کے آس پاس شرمیڑا بار میں ہوئی۔ دوسرا سوال صوباز کی کتنی شادیاں ہوئی اور ان کی بیویوں کے نام کیا ہے؟ تو صوباز کی 2 شادیاں ہوئی تھی۔ صوباز کی 2 شادیاں ہوئیں اور ان کی بیویوں کے نام شمس النساء اور اشرف النساء بیگم ہے۔ تیسرا سوال صوباز کی 2 کتابوں کے نام بتائیے۔ اس کا جواب صوباز کی 2 کتابیں درج ذیل ہے۔ کون کون ہے؟ پہلا ہے یہ ہوگا رباعیات، تو پہلا ہے رباعیات صوباز، دوسرا ہے خیالات صوباز۔ اگلا سوال ہے صوباز نے شاعری میں کن شعراء کی تقلید کی ہے؟ تو اس کا جواب ہوگا صوباز نے اپنی شاعری میں نذیر اکبر آبادی اور اکبر اللہ آبادی کی تقلید کی ہے۔ اور یہ آخری سوال ہے صوباز نے شامل نصاب مکتوب میں جس بیٹی کو مخاطب کیا ہے اس کا نام لکھیے۔ یعنی اس نے اپنے مکتوب میں کس بچی کو مخاطب کیا ہے؟ تو اپنی بیٹی شغرا کو مخاطب کیا ہے۔ اس کا جواب ہے جس بچی کو صوباز نے اپنی مکتوب میں مخاطب کیا ہے اس کا نام شغرا ہے۔